रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल हाजिक फूड्स के साथ। व्यूअर्स, आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं। अमूमन तौर पर हम ये कहते हैं कि नई तो नहीं है, आपने बहुत सारे चैनल्स के ऊपर ये रेसिपीज देखी होंगी, लेकिन हमने इस रेसिपी को थोड़ा सा मुख्तलिफ करके आपके लिए लेकर आए हैं। तो मेरा ख्याल है हम ज़्यादा बातें ना करें और हम चलते हैं किचन की तरफ और आपको उस रेसिपी की बुनियादी चीज़ें बताते हैं। तो फिर हेलो व्यूअर्स, सबसे पहले हमने ये बैंगन लिए हैं। ये 3 बैंगन हैं जो हमने लिए हैं। और जब आप बनाएंगे तो कोशिश कीजिएगा कि बैंगन जो है उसका साइज़ थोड़ा छोटा हो। ये थोड़े से साइज़ में बड़े हैं। छोटा साइज़ इसलिए कह रहा हूँ कि वो पकने में और उसको दम लगने में थोड़ी सी आसानी होती है, लेकिन यह है कि बड़े भी अगर आप ले लेंगे तो कोई ऐसा इशू नहीं है। और व्यूअर्स, ये एक प्याज लिया मैंने, उससे बारीक बारीक चॉप कर लिया है और इसको बिल्कुल बारीक चॉप कीजिएगा ताकि मसाला ज़रा आसानी से बने। अच्छा, एक टमाटर है, उसको भी हमने थोड़ा सा बारीक काट लिया है। और थोड़ा सा कड़ी पत्ता है, ये हम इसके अंदर मसाले के अंदर बनाएंगे। और आप देख रहे हो कि ये मैंने 5 हरी मिर्ची ली है, इसको हमने बारीक काटा है। बारीक काटने के बाद इसके अंदर हमने चाट मसाला इंक्लूड कर दिया है। तो जब हम बैंगन को दम देंगे तो इसके साथ हम हरी मिर्ची भी इसमें ऐड करेंगे। आधा प्याला दही ले लें, 1 टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, 1 टेबलस्पून हरी चटनी मतलब मिर्ची पीस लीजिएगा, और थोड़ा सा हरा धनिया भी आप ले लें, ये आखिर में गार्निशिंग के काम आएगा। तो व्यूअर, अब हम आते हैं ड्राई स्पाइसेस की तरफ। ये 1 टेबलस्पून हमने लिया है धनिया पाउडर का, 1 टेबलस्पून हमने लिया है सफ़ेद ज़ीरा पिसा हुआ, 1 टेबलस्पून हमने कुटी हुई मिर्ची ली है, 1 टीस्पून जो है वो गरम मसाला है, 1 टीस्पून हल्दी है, और नमक हस्बे ज़ायका है, लेकिन हमने 1 टेबलस्पून लिया है क्योंकि इसका जो 3 बैंगन बना रहे हैं इसके मसाले के लिए 1 भी काफ़ी है। लेकिन यह है कि जो लोग अपने हिसाब से नमक डालना चाहें वो अपने हिसाब से डालें, हस्बे ज़रूरत हस्बे ज़ायका। और आधा कप आप जो है वो कुकिंग ऑयल ले लें। अच्छा व्यूअर्स, याद रखिएगा जब आप बैंगन बनाना स्टार्ट करें तो उसी वक्त इसको काटिएगा, क्योंकि बैंगन के अंदर आयरन मौजूद होता है, और जो भी आयरन की चीज़ होती है वो जब आप थोड़ा सा पहले काट लेते हैं तो वो ब्लैक शेड देना शुरू करते हैं। जैसे आलू हो गया, या अगर फ्रूट में हम चले जाते हैं एप्पल हो जाता है, या केला है, जब हम उसको वक्त से पहले काट लेते हैं तो उसके अंदर कालापन आ जाता है। तो अगर हम बैंगन को उस वक्त काटें जिस वक्त हमने इसको पकाना है तो इसके अंदर कालापन नहीं आएगा और थोड़ा सा आपका बैंगन खूबसूरत बनेगा। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स का एक लॉन्ग शॉट है जो आप आराम से इसको समझ सकते हैं, और देख के इसके ऊपर आप जो है ना अमल कर सकते हैं। आप इसको अच्छे तरीके से बना भी लेंगे। तो अब चलते हैं, थोड़ा सा बैंगन को काटते हैं और इसके मसाले की तैयारी करते हैं। व्यूअर्स, अब सबसे पहले मसाले के लिए हमने ये एक देगची या कढ़ाई जो है वो आपके पास अवेलेबल हो वो ले लें, और इसमें जो हमने आधा कप जो है वो कुकिंग ऑयल कहा था वो हम उसको डालेंगे, और थोड़ा सा गर्म करने के बाद उसमें प्याज भी डालेंगे। और प्याज को उस वक्त तक हम चलाएंगे थोड़ा सा जब तक वो थोड़ा सा ब्राउनी शेड ना दे दें। ये अब हमने आधा कप कुकिंग ऑयल डाल दिया है और थोड़ा सा उसके गर्म होने का इंतज़ार करेंगे। अब जैसे ही गर्म हुआ है तो हमने इसके अंदर जो हमने बारीक बारीक प्याज काटी थी वो हमने डाल दी है, और अब हम इसको थोड़ा सा हिलाएंगे और उस वक्त तक इसको थोड़ा सा पकने देंगे जब तक कि ये ब्राउन शेड ना दे दें। ये देखें व्यूअर, प्याज जो है वो लाइट ब्राउन शेड दे दिया उसने। अब हम इसमें 3 से 4 जो कड़ी पत्ते हैं वो डालेंगे, हल्का सा उसको चलाएंगे। अब हम इसमें अदरक और लहसुन का जो पेस्ट है वो इसमें ऐड करेंगे। हरी मिर्ची जो हमने कूट के रखी थी वो भी इसमें ऐड कर देंगे हम, और उसको थोड़ा सा चलाएंगे। और अब टमाटर इसमें ऐड करेंगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो, और यही जो है वो मसाला बनाते हैं। ये टमाटर और प्याज जो है वो मेन इसमें आइटम्स हैं जो मसाला बनाते हैं। अब इसलिए थोड़ा सा पकता रहेगा इसको।
اب اسی کے ساتھ ہم جو میں نے آپ کو ڈرائی اسپائسز بتائے تھے وہ تمام کے تمام ہم ایک ساتھ گرم مسالے کے علاوہ ہر چیز جو ہے نا وہ اس میں ایڈ کر دیں گے، کیونکہ گرم مسالہ ہمیشہ کھانے کے اینڈ میں ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ کالا پن اس میں نہ آئے، کیونکہ جتنی دیر گرم مسالہ پکتا ہے وہ شیڈ جو ہے وہ کالا آ جاتا ہے، تو گرم مسالے کو ہمیشہ تقریباً اینڈ میں ہی ڈالتے ہیں۔ اب ہم نے تمام ڈرائی اسپائسز میں ڈال دیے اور اس کو ہم تھوڑا سا ہلا رہے ہیں، پکائیں گے اس کو تھوڑی دیر کے لیے، اس کو ڈھک دیتے ہیں تاکہ یہ اپنی اسٹیم کے اندر پک جائے۔ ویورز آلموسٹ جو ہے نا ٹماٹر بھی نرم ہو گیا ہے، دیکھیے، اور اب ہم اس کے اندر ویورز دہی ایڈ کریں گے۔ دہی کو ہمیشہ ٹماٹر کے بعد استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ اگر ہم دہی پہلے ڈالیں گے اور ٹماٹر بعد میں تو آپ کا جو ٹماٹر ہے وہ گلے گا نہیں بلکہ اینٹ جائے گا، تو ہمیشہ جب ٹماٹر گل جائے تو اس کے بعد دہی کو ایڈ کر کے اس کو مکس کرنا ہے۔ ویورز آپ اس کو جتنی بھنائی کریں گے اتنا ہی آپ کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ زیادہ ڈیولپ ہو جائے گا، تو کوشش کریں کہ اس کو تھوڑا سا چمچ کو ہلاتے رہا کریں۔ جو ہے مسالہ ہے وہ بالکل مکمل طور پہ بھن چکا ہے اور یہ ریڈی ہے بینگن میں بھرنے کے لیے۔ 2 سے 4 منٹ ہم اس کو اور پکائیں گے تاکہ تھوڑا سا یہ ڈرائی ہو جائے، اور اس کے بعد اس کو بینگن میں بھریں گے۔ پھر بینگن میں کیسے بھریں گے اس کا پورا آپ کو طریقہ بتاتے ہیں۔ مسالہ بالکل ہم نے بھون لیا ہے اور اب ہم اس کو بینگن میں ڈالیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو بینگن کاٹنے کا طریقہ بھی بتاتے ہیں جس طرح اس کو بنانا ہے۔ یہ دیکھیں ویورز، اس کو نا ہم نے ڈیپ کٹ لگانا ہے، اس طریقے سے ہم نے اس کے کاشے بنا لینے ہیں، تقریباً 4 یا 5 جو ہے وہ ایک بینگن سے بن جاتی ہیں۔ یہ دیکھیں، اس کو آپ چمچ کے ساتھ بھی لگا سکتی ہیں اور چھری کے ساتھ بھی، لیکن یہ کہ چھری کے ساتھ ذرا تھوڑا سا اچھے طریقے سے اس کو لگ جاتا ہے، جیسے ہم سلائس پہ بٹر لگاتے ہیں یا جیلی لگاتے ہیں، یہ اس اسٹائل میں لگ جاتا ہے۔ ویورز یہ ہم نے کٹ لگا کے اس میں مسالہ بھر دیا، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی مسالے کی فیلنگ یہ دیکھیے، اور ساتھ ہی آپ دیکھیے گا اس کے اندر ہم نے وہ ہری مرچی جو ہم نے کٹ لگا کر جس میں چاٹ مسالہ بھرا تھا وہ بھی رکھ دیا ہے، اور اس کو اب ہم دم کے اوپر لے کے جائیں گے۔ لیکن اس کی فیلنگ آپ دیکھیں کتنی زبردست کی ہے، سارا جو مسالہ ہے اس کے اندر ڈال دیا، اور جو مسالہ بچ گیا وہ ہم نے اسی کڑھائی میں رہنے دیا ہے، وہ اس کے ساتھ دم ہو جائے گا۔ تو ہم اس کو اب چولہے پہ رکھیں گے اور اس کو دم دیتے ہیں۔ یہ لے ویورز، اس کو ہم نے دم پہ رکھ دیا ہے، اور اس کو آپ نے بالکل لو فلیم پہ رکھنا ہے، اور 20 سے 25 منٹ میکسیمم اس کا جو ہے نا وہ اس کو دم دیجیے گا۔ آپ ویسے محسوس کر لیں گے جب یہ آپ کے جو گلاس کے اوپر وہ آ جائے گا پانی سا، تو آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ یہ بالکل دم ہو چکا ہے اس کا نا۔ تو اس کو لو فلیم میں رکھیں گے، پھر آپ کو بتا رہے ہیں، اور 20 سے 25 منٹ تک اس کو میکسیمم آپ نے دم دینا ہے۔ یہ دیکھیں ویورز، 18 منٹ اور 20 منٹ کے درمیان میں ہم نے اس کو اٹھایا ہے، یہ بالکل پک کر ریڈی ہو چکا ہے، یہ اسٹیمڈ ہو گیا ہے۔ آپ اس کو کلوز دیکھیں، یہ دیکھیں ویورز، یہ آپ کے بھرے ہوئے بینگن بالکل ریڈی ہو گئے، اس کو دم بالکل لگ گیا، اب یہ بالکل کھانے کے لیے تیار ہیں۔ آپ اس کے بالکل کلوز اپ دیکھیں، یہ دیکھیے۔ تو ویورز یہ تھے ہمارے بھرے ہوئے بینگن جس کی ریسیپی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید ہے آپ بھی اس کو لائک کریں گے، اور اگر آپ نے کوئی کمنٹس دینے ہیں تو ہمارے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور جو بھی آپ کوئی کمنٹس دیں گے وہ ہماری سر آنکھوں پر ہوں گے۔ اور ویورز ہمارے اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے میزبان حماد کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ملیں گے، جب تک کے لیے خدا حافظ۔